बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, अबू लहब की दर्दनाक मौत का किस्सा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सगे चचा अबू लहब को मरे हुए 3 दिन गुजर चुके थे। लाश घर पर ही पड़ी थी। लाश के अंदर बहुत गंदी बदबू आने लग रही थी। घर वालों का रहना मुश्किल हो गया था। फिर इतने में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए और कहा अबू लहब को, प्यारे दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, अबू लहब के दोनों हाथ अबू लहब का नाम तबाह हो जाएं, और वो तबाह ही हो गया। अब्दुल अज़ा है, ये अब्दुल मुत्तलिब का बेटा और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था। बहुत ही गोरा और खूबसूरत आदमी था, इसीलिए इसकी कुनियत अबू लहब है और इस कुनियत से वो मशहूर था। इसके बेटों उतबा उतबिया के निकाह में हजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादियाँ हजरत रुकैया, हजरत उम्मे कुलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा थीं। इस सूरत के नज़ूल के बाद अबू लहब इन दोनों साहबजादियों को तलाक दिलवा दी। उतबा का वाक़या भी बड़ा ही इबरतनाक है कि उसने हजूर पर नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादी को तलाक देने के साथ हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी भी की, जिस पर सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए हलाकत की दुआ की। चुनाचे एक सफ़र में बड़ी हिफाजतों का इंतज़ाम कर लेने के बावजूद एक शेर ने इसे फाड़ डाला। आयत में अबू लहब के दोनों हाथ हलाक होने से मुराद उसकी ज़ात की हलाकत है, और आयत मुबारका में अबू लहब की हलाकत की पेशान गोही की गई है। चुनाचे वो बदतरीन मौत मरा और वो जंग बदर के 1 हफ्ते बाद काले दाने की बीमारी से मरा, जिसे अरब में अत्सा कहते हैं। अहले अरब इसे मतदी बीमारी समझकर उससे बहुत बचते थे, इसीलिए 3 दिन तक उस मरदूद की लाश पड़ी रही। फूल फट कर बदबू होने लगी, तब उजरत देकर मजदूरों से फेंकवाई गई। इसका माल और इसकी कमाई इसकी कुछ काम न आई। मरमी है कि अबू लहब ने जब पहली आयत सुनी तो कहने लगा, जो कुछ मेरे भतीजे कहते हैं अगर सच है तो मैं अपनी जान के लिए अपना माल और दौलत को फिदिया कर दूंगा। इस आयत में इसका रद्द फरमाया गया कि ये ख्याल गलत है, उस वक्त कोई चीज़ काम आने वाली नहीं होगी, और वो अब आग के शोलों में दाखिल होगा, यानी अबू लहब क़यामत के बाद दोज़ख में दाखिल होकर आग का अज़ाब पाएगा। इससे मालूम हुआ कि अबू लहब का दोस्ती होना यकीनी है और इसकी बीवी लकड़ियों का गट्ठा उठाने वाली है। उम्मे जमील बिनते हरब बिन उम्मिया अबू सुफियान की बहन, जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निहायत अनाद और अदावत रखती थी, और बहुत दौलतमंद और बड़े घराने की औरत होने के बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अदावत में इस इंतहा को पहुंची हुई थी कि खुद अपने सर पर कांटों का गट्ठा लाकर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में डालती, ताकि हजूर पर नूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को इज़ा और तकलीफ हो, और हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़ार रसानी को उसको इतना प्यारी थी कि वे इस काम में किसी दूसरे से मदद लेना भी गवारा ना करती थी। और इसके गले में खजूर की छाल की रस्सी है। उम्मे जमील के गले में खजूर की छाल से बनी हुई रस्सी होती ही, जिससे वो कांटों का गट्ठा बांधती थी। एक दिन ये बोझ कर वो उठा कर ला रही थी, थक कर आराम लेने लगी। इस पत्थर में बैठ
गई। इस पर एक फरिश्ते ने अल्लाह ताला के हुक्म से उसके पीछे से उस गड्ढे को खींचा, वो गिरा और उम्मे जमील कुर्सी उससे गले में फांसी लग गई और वो मर गई। इस गुस्ताख खबीस ने दुनिया में ही अजाब का मजा चखा और आखिरत में भी अजाब का मजा चखेगी। आखिरत में आग की जंजीरें इसके गले में होगी और जहन्नम की लकड़ियां का गड्ढा इसकी पुश्त पर लदा हुआ होगा। अब्दुल अजीज बिन अब्दुल मुत्तलिब, जिसकी कुनियत अबू उत्बा थी, कुरैशी सरदार और अल्लाह के आखिरी पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हकीकी चचा थे। इसके वालिद हजरत अब्दुल मुत्तलिब इसके चेहरे की सुर्खी की वजह से अबू लहब पुकारते थे। जब अबू लहब को किसी ने बताया कि आपके छोटे भाई अब्दुल्ला के घर बेटा पैदा हुआ है तो अबू लहब बहुत खुश हुआ। उसने एक लोडी सोबिया को आज़ाद किया। अबू लहब इस्लाम के बड़े दुश्मनों में से एक था। जब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान नबूवत किया तो अबू लहब ने सख्त मुखालफत की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी पर उतर आया। जब खुदा की तरफ से रिश्तेदारों को दीन की दावत का हुक्म हुआ तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोए सफा पर चढ़कर कुरैश वालों को पुकारा। जब सारे इकट्ठे हुए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर मैं कहूँ कि इस पहाड़ के पीछे से एक लश्कर तुम पर हमला करने वाला है, क्या तुम मेरी बात का यकीन कर लोगे? सब ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर लब्बैक कहा और ये बोला कि आपने हमेशा ही सच बोला है। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा के हुक्म से तुमको एक सख्त अजाब आगाह करने के लिए आया हूँ जो दुश्मनों के हमले से भी ज़्यादा खतरनाक है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अल्फाज फरमाए तो अबू लहब ने आपकी बहुत मुखालफत की और उसने कहा कि तुमने हमें इसलिए बुलाया है। इस पर सूरह लहब नाजिल हुई। जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगाम खुदा देते तो अबू लहब आपको बड़ा बुरा कहता और ये कहता कि आप झूठे हैं, अस्तगफिरुल्लाह, इसीलिए अपने आबाओ अजदाद के दीन को छोड़कर अपना झूठा दीन फैला रहे हैं। बाज़ रिवायात में है कि अबू लहब को इस सफ़ा पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए एक पत्थर भी उठा लिया। अबू लहब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतने मुखालिफ था कि जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे अब्दुल्ला का इंतकाल हुआ तो अबू लहब बहुत खुश हुआ और दौड़ता हुआ अपने दोस्तों के पास गया और कहा, मोहम्मद इब्तर हो गए हैं, यानी उनकी नस्ल ख़त्म हो गई। नाउज़ बिल्लाह। अयाम हज में भी अबू लहब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा रहता था, यहाँ तक कि वो आपको पत्थर मारता जिससे आपकी एड़ियों तक खून जारी हो जाता। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में बदबख्त अबू लहब की मौत के बारे में सख्त अल्फाज बयान किए गए हैं जो कि हर्फ बहर्फ पूरे हुए। वो बहुत जिल्लत की मौत मरा। अबू लहब बहुत मालदार था। जब उसको खुदा के अजाब से डराया जाता तो कहता, अगर मेरे भतीजे तुम सच्चे हो तो आखिरत के दिन माल और दौलत का नजराना देकर मैं अजाब से छूट जाऊंगा। इब्ने असहाक से मरवी है कि जब अबू लहब की बीवी उम्मे जमील को पता चला कि मेरे खामद के बारे में उनके भतीजे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सूरत नाजिल हुई है तो वो एक पत्थर लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने के लिए मस्जिद अल हराम पहुंची। वो मस्जिद हराम में हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने प्यारी साथी हजरत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ आराम फरमा रहे थे तो अल्लाह तबारक ताला ने उम्मे जमील की नज़रों पर ऐसा पर्दा डाला, उसको सिर्फ हजरत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ही नजर आए। उसने पूछा, मुझे मालूम है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी मज़म्मत और रजू करते हैं। खुदा की कसम, अगर मोहम्मद मेरे सामने होता तो मैं उनको ये पत्थर मारती। वो दुश्मन और मुखालफत की वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुज़म्मिम कहना चाहती थी। ये कहकर वापस चली गई।
قریش والے جب مظلوم کہتے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، اے لوگو، اللہ نے کس طرح ان کو صبر و شفقت مجھ پر پھیر دیا۔ وہ مظلوم کو برا بھلا کہتے ہیں لیکن میں تو محمد ہوں۔ ابو لہب قریش کا مالدار آدمی تھا، اس کا سود خوری کا کاروبار تھا، وہ لوگوں کو سود پر چیزیں دے کر خود منافع حاصل کرتا تھا، یہاں تک کہ اس نے خانہ کعبہ سے سونے کا ہرن چوری کر کے بھی بیچ ڈالا تھا۔ ابو لہب کی اولاد بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت زیادہ دشمن تھی۔ ابن عساکر اور ابن اسحاق لکھتے ہیں کہ ایک دن ابو لہب کے بیٹے عتبہ نے یہ ٹھان لیا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر ان کے رب کے بارے میں بری باتیں کہہ کر ان کو اذیت پہنچائے گا۔ عتبہ بدبخت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، بہت سخت کلام کی اور سب سے بڑا جرم یہ کیا کہ اس نے چہرہ انور کی طرف تھوک دیا، مگر وہ ناپاک تھوک کی وجہ عطر پر گرنے کی بجائے دور جا کر اس کی گستاخ پر گری۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگی، اے اللہ، اس پر اپنے کتوں میں سے کسی کتے کو مسلط کر دے۔ عتبہ اپنے خیال میں بڑا کارنامہ سر انجام دے کر اپنے باپ کے پاس آ گیا۔ ابو لہب نے پوچھا، پیارے بیٹے، تو نے اس سے کیا کہا؟ اس نے بتایا کہ میں نے یہ کیا۔ تو وہ پوچھنے لگا، اس پر میرے بھتیجے محمد نے کیا کہا؟ عتبہ نے بتایا کہ اس نے بد دعا دی ہے۔ یہ سنتے ہی ابو لہب کا رنگ سرخ ہو گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بھی دعا ایسی نہیں جو قبول نہ ہوئی ہو۔ اب وہ پل پل اپنے بیٹے کا خیال رکھتا۔ ایک دفعہ ابو لہب ایک قافلے کے ساتھ شام روانہ ہوا۔ راستے میں ایک جنگل میں جا کر انہیں کہیں پڑاؤ کرنا پڑا۔ جنگل میں خوفناک جانوروں کا خطرہ تھا، تو ابو لہب کو بار بار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بد دعا یاد آنے لگی۔ ابو لہب نے قافلے والوں سے کہا، چونکہ تم لوگوں پر میرے بہت احسانات ہیں تو میں نے تم سے ان کا بدلہ یہی چاہتا ہوں کہ آج رات میرے بیٹے عتبہ کی حفاظت کرو۔ بس تم سارا سامان ایک جگہ پر صحن میں اکٹھا کرو اور میرے بیٹے کا بستر سب سے اوپر لگا دو، پھر اس سامان کے ارد گرد تم سب سو جاؤ۔ حبار لکھتے ہیں کہ ہم نے ایسا ہی کیا۔ رات جب سب سو گئے تو جنگل میں سے ایک شیر آیا، ہم سب کے چہروں کو اس نے سونگھا مگر کسی کو کچھ نہ کہا۔ اس سامان کے بلند ڈیل پر چڑھ گیا، عتبہ کے چہرے کو سونگھا اور اسے چیر پھاڑ ڈالا۔ ابو لہب کا برا حال تھا، وہ کہے جا رہا تھا، میں جانتا تھا میرا بیٹا محمد کی بد دعا سے کبھی نہ بچ سکے گا۔ پیارے دوستو، ابو لہب، اس کے بیٹے عتبہ اور اس کی بیوی کا انجام انتہائی دردناک اور عبرتناک ہوا، کیونکہ اللہ پاک نے سورۃ الرحم میں پہلے ہی ان کے لیے عذاب کا فیصلہ سنا دیا تھا۔ ابو لہب چیخک کی بیماری میں مبتلا ہوا، گل سڑ کر مرا۔ روایات میں ہے کہ اس کو ایک ریشے دار دانہ نکلا جو پھٹا تو پھر اس سے مزید دانے نکلے۔ اب ان دانوں کی وجہ سے بدبو پھیلنے لگی تو اس کی اولاد اور بیوی نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو اپنے گھر سے کسی ویران کھنڈر میں منتقل کر دیتے ہیں تاکہ یہ بیماری کسی اور میں منتقل نہ ہو۔ کسی بیماری بدبو اور اذیت میں 7 دن رہنے کے بعد ابو لہب جہنم واصل ہوا اور اس کی لاش 3 دن تک پڑی رہی، کوئی اس کے قریب نہ پھٹکا۔ لوگوں کو ڈر تھا کہ جو قریب جائے گا اسے چھوت کی یہی بیماری لگ جائے گی جس سے وہ مرا ہے، جو بدبو پھیلانے لگی ہے۔ تو لوگوں نے اس کے اہل و عیال کو کچھ شرم دلائی، اس پر انہوں نے ان تانوں سے تنگ آ کر کچھ حبشیوں کو اجرت دے کر لاش اٹھوائی، جنہوں نے اسے ایک لمبی لکڑیوں پر رکھ کر ایک گڑھے میں پھینکا اور اوپر سے دور کھڑے ہو کر یوں پتھر پھینکے جیسے اسے رجم کیا جا رہا ہو۔ ابو لہب کی بیوی جوام جمیل کے نام سے معروف تھی، ابو سفیان کی بہن تھی، اس کا نام عروہ بنت حرب تھا، وہ بھی ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر ہوئی ہے۔ اور پیارے دوستو، اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، اس کی گردن میں مونچھ کی رسی ڈال کر اسے جہنم میں پھینکا گیا ہے۔ وہ اپنی قیمتی ہار پر فخر کیا کرتی تھی اور شوخیاں مارا کرتی تھی کہ میں یہ قیمتی ہار بیچ کر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کروں گی، لیکن اللہ پاک نے اس
اسی گردن میں آگ کا توق ڈالا جس سے یہ شیطان بھی پناہ مانگتا ہوگا۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک ہمیں اسلام پر چلنے کی توفیق دے۔ پیارے دوستو، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی پاک آل سے بے پناہ محبت عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے پیارے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں 5 وقت کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سر پر ہمیشہ قائم و دائم رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔